बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है एंड अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अपने वीलॉग्स में अक्सर आपसे जिक्र करता रहता हूँ कि इंसान की बदकिस्मती ये है कि वो कभी कभी गॉड कॉम्प्लेक्स का शिकार हो जाता है। वो तखमीना लगाना शुरू कर देता है कि मैं कितने परसेंट नऊजुबिल्ला अस्तगफिरुल्लाह खुदा बन सकता हूँ। आज आपको एक किस्सा सुनाऊंगा और वो किस्सा है 1949 और 1958 का। किस्सा क्या है? 1949 में चीन में पहली दफा कम्युनिस्ट पार्टी की हुकूमत कायम हो गई और आपको ये भी बताया है कि जो चीन के बानी थे वो चेयरमैन माओ जे-तुंग थे। उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद ये हुआ कि चाइनी जो लीडर थे, रहनुमा थे, उन्होंने कहा कि हमारे लोग बहुत ज़्यादा हैं और हमारा जो गल्ला है वो चूहे खा जाते हैं, चिड़ियाँ खा जाती हैं, इसके अलावा दूसरे अशरात खा जाते हैं, तो इनका जो है वो बंदोबस्त होना चाहिए। उसके बाद यानी दूसरे लफ्ज़ों में चेयरमैन माओ जे-तुंग भी वो गॉड कम्प्लेक्स का शिकार हो गए और उन्होंने अपनी तकरीरों में कहा कि अवाम ने फितरत को फतह करना है, अवाम ने पहाड़ों की चोटियों को सरनगू करना है और अवाम ने दरियाओं के रुख को बदलना है। बहरहाल उसके अलावा उन्होंने खिताब करते हुए कहा कि हमने चूहे तलफ करने हैं, हमने मच्छर तलफ करने हैं, हमने मक्खियाँ मारनी हैं, हमने मच्छर मारने हैं और ख़ासकर उन्होंने जोर दिया कि ये जो चिड़ियाँ हैं ये हमारी फसलें चुग जाती हैं, हमने चिड़ियों को ख़त्म करना है। 13 सितंबर 1958 को तकरीबन 60 करोड़ चीनी वो जो है वो चिड़ी मार बन गए। उन्होंने चिड़ियों का शिकार शुरू कर दिया, उन्होंने चिड़ियों के घोंसले तोड़ दिए, उन्होंने चिड़ियों के अंडे निकाल कर फेंक दिए और उन्होंने मुंह से ऐसी आवाज़ें निकाली, उन्होंने पीपे बजाकर ऐसी आवाज़ें निकाली कि चिड़ियाँ जो है वो बेहोश हो जाती। जब वो बेहोश हो जाती तो वो मर जाती। उस वक्त ये चीनियों का सबसे महबूब मशगला था। वो चिड़ियों को मारने के लिए गुलेलें भी इस्तेमाल करते, हर चीज़ इस्तेमाल करते और वो चिड़ियों को मारते। अब क्या हुआ? अब ये हुआ कि उन्होंने 1.5 अरब, इस दौरान उन्होंने 1.5 अरब चूहे मार दिए, 22 करोड़ पाउंड्स मक्खियाँ मार दी, इसके अलावा 2.5 करोड़ पाउंड्स उन्होंने मच्छर मार दिए। लेकिन जो सबसे ज्यादा क़यामत ढाई उन्होंने 1 अरब चिड़ियां कत्ल कर दी, 100 करोड़ चिड़ियां जो है वो कत्ल कर दी। फिर क्या होना था आपको पता है। आपको बड़े वाक़यात सुनाए। फिरौन के आखिरी वक्त तक यकीन नहीं था कि मैं बहर कुलज़म में डूब जाऊंगा। नमरूद आखिरी वक्त तक यकीन नहीं था कि मच्छर नाक में घुस जाएगा और इसके अलावा यजीद आखिरी वक्त तक यकीन नहीं था। फिर इनको यकीन नहीं आता। फिर क्या हुआ कि 1959 में आहिस्ता आहिस्ता कहत ने वो चीन को अपनी लपेट में लेना शुरू किया। अब हुआ क्या? जब 1 अरब चिड़ियां तल्फ हो गईं और वो जो आवाजें निकाली गईं उनसे सिर्फ चिड़ियां मुतासिर नहीं हुई बल्कि ज्यादातर जो परिंदे थे या तो वो भी मर गए, ये जो मरे नहीं वो चीन छोड़ गए। अब चीन में परिंदे नहीं थे। इस कहत में क्या हुआ? इस कहत में टिड्डी दल ने हमला कर दिया फसलों पे। अब टिड्डी दल का शिकार करने वाला कोई नहीं था, न चिड़ियां थी, न जो है ना वो दूसरे परिंदे वो हिजरत कर गए थे, न चूहे थे, कुछ भी नहीं था। और फिर क्या हुआ जी कि एक तबसरा किया एक मौरख ने कि 58 से 60 तक चीन मुकम्मल तौर पे एक जहन्नुम का, 1958 से 1960 तक चीन एक मुकम्मल जहन्नुम का जो है वो नक्शा पेश कर रहा था और 4.5 करोड़ चीनी मारे गए। 4.5
करोड़ चीनी। अब इन्होंने कितने चूहे मारे, अब इन्होंने कितने मच्छर मारे, अब यानी मच्छरों की, चूहों की, चिड़ियों की, कम से कम इंसान के सामने क्या औकात है? कोई औकात नहीं है ना। लेकिन इन्होंने गॉड कॉम्प्लेक्स में आकर इन्होंने ताकत का या इन्होंने फितरत का तवाजुन बिगाड़ दिया, और तवाजुन बिगाड़ने के बाद ऊपर वाले ने दिखाया कि तमाम इख्तियारात मेरे पास हैं, मैं जो चाहूं करूं, मैं लतीफुल खबीर हूं, एक एक मामले की खबर रखता हूं। तो बहरहाल मैं आपको दोबारा तादाद बताता हूं कि 4.5 करोड़ चीनी वो इस कहत से मारे गए, क्योंकि टिड्डी दल का शिकारी कोई नहीं था। टिड्डी दल ने बड़े आराम से वो फसलों का सफाया कर दिया। और आखिरी बात आपको ये बताऊं, आप पहली दफा सुनेंगे कि फिर 1962 में चीन दुनिया का पहला और मेरा ख्याल है आखिरी मुल्क बन गया जिसने लाखों की तादाद में वो यूएसएसआर से या रशिया से या सोवियत यूनियन से लाखों चिड़ियां इंपोर्ट करके वो अपने मुल्क में छोड़ी। ये मेरा ख्याल है, आपने शायद पहली दफा सुना हो, आपने कमेंट्स में लाजमी लिखना है कि चीन पहला और आखिरी मुल्क बन गया जिसने लाखों चिड़ियां इंपोर्ट करके वो अपने मुल्क में छोड़ी। फिर उन चिड़ियों की अफजाइश नस्ल हुई और फिर चीन की जान छूटी। तो हुक्मरानों के लिए भी दर्स यही है, रमज़ान का महीना है कि जितना जल्दी हो सके वो गॉड कॉम्प्लेक्स से निकल आए कि हम खुदा हैं, हमारे पास इतनी ताकत है, हम इतने फीसद खुदा हैं। जितनी जल्दी वो इस कॉम्प्लेक्स से निकल आएंगे वो इस कौम का भला भी होगा और इस कौम के साथ नेकी होगी। और सबसे बड़ी बात ये कि ये उनकी अपने साथ सबसे बड़ी नेकी होगी अगर वो इस कॉम्प्लेक्स से निकल आए। तो बहरहाल पाकिस्तान का आज मरसिया आपके सामने पढ़ना था, जागीरदार, सरमायादार और जर्नैल। जागीरदार किसी भी इलाके में उसको जो लड़की पसंद आए वो उठवा लेता है, कोई सर उठाए उस पे पर्चा करवा देता है, कोई उसके मुकाबले में कागजात जमा करवाए उसकी बहन या बेटी वो अगवा हो जाती है। बॉटम लाइन क्या है? बॉटम लाइन ये है कि जागीरदार पाकिस्तान को बाप की जागीर समझता है और वही उसूल अपनाता है, चाहे वो सिंध के जागीरदार हों, चाहे वो जनूबी पंजाब के जागीरदार हों, चाहे वो बलोचिस्तान के जागीरदार हों। मैंने आपको बार बार कहा है कि एक जो है वो एजेंडे के तहत, एक प्लानिंग के तहत ये लोगों को नहीं पढ़ने देते, लोगों को खानदान नहीं होने देते, क्योंकि मैंने आपको बताया है कि जागीरदार जो मेंटेलिटी है वो क्या होती है, उसे जो भी चीज़ पसंद आती है वो उसे हासिल कर लेता है। इसी माइंडसेट के साथ वो पार्लियामेंट में पहुंचता है, इसी माइंडसेट के साथ वो सियासत में आता है और पाकिस्तान को अपने बाप की जागीर समझता है। दूसरा माइंडसेट क्या है? दूसरा माइंडसेट है सरमायादार या सरमायाकार, हर चीज खरीद लो। यानी वो समझता है कि एवरीथिंग इज फॉर सेल। और अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में मेरे समेत हर एक ने, हर किसी ने हर वक्त ये साबित किया है कि वो फॉर सेल है, उसकी एक कीमत है। यानी ये सरमायाकार का जो है वो माइंडसेट होता है। वो कहता है कि हर काम पैसे से हो सकता है, हर काम के लिए पैसे दिए जा सकते हैं और कोई भी रुकावट वो पैसे से दूर की जा सकती है। वो मुल्क को इंडस्ट्री समझता है, वो मुल्क को मार्केट समझता है। मैंने आपको मार्क्स का बताया था कि कार्ल मार्क्स ने कहा था अगर सारे गरीब मरने का फैसला कर लें तो ये खून अशाम सरमायाकार, ये खून अशाम दरिंदे, ये फांसी की रस्सियां बेचने का काम शुरू कर देंगे कि हमारी रस्सियां ज्यादा बिकेंगी, लोग फांसी लग रहे हैं तो हमें क्या। तो खरीदो और बेचो, माल उठा लो और माल दे दो, ये इनकी मेंटेलिटी होती है। और ये पाकिस्तान को इंडस्ट्री समझते हैं और ज्यादातर आजकल पाकिस्तान में
انہی کا راج ہے, یہ ہر کسی کو پیسے دیتے ہیں, انہوں نے ہر ادارہ کرپٹ کیا ہے, انہوں نے ہر ادارے میں سٹوجز بٹھائے ہیں, اور یہ پاکستان کو انڈسٹری سمجھتے ہیں, بلکہ پاکستان کو منڈی سمجھتے ہیں کہ جسے چاہے جب چاہے جس وقت چاہے خرید لو. تو اس کے بعد تیسری مینٹیلٹی ہے جرنیل, جو کبھی نہ سننے کے عادی نہیں ہوتے, اور وہ اس کو ملک کو وہ ایک گیریزن یا ایک یونٹ یا آپ کیا کہہ لیں, ان کا جو چھوٹے سے چھوٹا ہوتا ہے, وہ ملک کو ایک کینٹ کی طرح دیکھتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ہم عقل کل ہیں, اس لیے وہ کہتے ہیں کیونکہ ان کے نیچے اتنے سبارڈینیٹس ہوتے ہیں اور وہ انہیں واقعی عقل کل سمجھتے ہیں. ان کی جرات ہی نہیں ہوتی کہ وہ جرنیل کے سامنے نو کہیں, لہٰذا یہ ایک گیریزن سٹیٹ بن چکی ہے اور جرنیل اس کو ایک گیریزن سمجھتے ہیں. جرنیل جو ہے وہ 25 کروڑ کی ایک یونٹ سمجھتے ہیں کہ جی یہ 25 کروڑ کی ایک یونٹ ہے اور ہمارا حکم ان پہ چلے گا. تو یہ تین مینٹیلیٹیز ہیں جن پہ لوگوں نے یا پاکستانیوں پہ حکمرانی کی ہے. پہلی مینٹیلیٹی ہے جاگیردار, کوئی سر نہ اٹھائے, جو چیز پسند ہے اٹھا لو. دوسری ہے سرمایہ دار, خرید لو, ہر کسی کو خرید لو. اور تیسری ہے جرنیل کہ نہ سننے کے وہ عادی نہیں ہیں اور وہ عقل کل ہیں. چیف منسٹر جو میئر شرافت سے بری طرح الیکشن ہاری, مرسڈیز کار, ہمارے جیسے لوگوں کا خواب ہوتا ہے ان کو مرسڈیز ملی, لیکن اب انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ ان کی جو مرسڈیز ہے اس کی پوشش وہ میچنگ کرانی ہے, اس کے میٹس جو کہ پیروں کے نیچے ہوتے ہیں, اور خاص کر اس کے مرسڈیز کے ٹائر. انہوں نے جو سمری بھیجی ہے وہ سمری بھیجی ہے جی انہوں نے 3 کروڑ 72 لاکھ کی, کہ 3 کروڑ اور 72 لاکھ روپے ایشو کیے جائیں تاکہ وہ مرسڈیز کی جو ہے وہ ٹائرز وہ بلٹ پروف ٹائر ہوں, اور اس کے علاوہ اس کی پوشش ہو, اور اس کے علاوہ اس کی تزئین و آرائش ہو. آپ مجھے بتائیں کمنٹس میں کہ دنیا کے وہ کون سے ٹائرز ہیں, دنیا کی وہ کون سی جو ہے وہ جو ہے پوشش ہے جو 3 کروڑ اور 72 لاکھ میں یعنی 2.25 کروڑ میں جو ہے جو ملتی ہے یا لگتی ہے. یہ اگر 2.25 کروڑ ایک عام سے خاندان کو دے دیے جائیں تو وہ اپنی پوری زندگی گزار لے گا. یہ پھر کہتے ہیں کہ ہم پہ بات ہوتی ہے, یہ کہتے ہیں کہ ہم پہ تنقید ہوتی ہے. مجھے تو اب یہ خطرہ لگ گیا ہے کہ یہ جو میڈم چیف منسٹر ہیں یہ روزانہ نہ کہیں کہ آج میں نے سبز رنگ کے کپڑے پہنے ہیں تو پوشش گاڑی کی سبز ہو, آج پنک پہنے ہیں تو پنک ہو. اور یہ بڑا بکواس کرتے تھے, بڑا بھونکتے تھے کہ عمران خان جو ہے وہ بنی گالہ سے وزیر اعظم ہاؤس میں ہیلی کاپٹر استعمال کرتے ہیں, اور عمران خان کا بھی اس وقت یہی موقف تھا کہ لوگوں کو تکلیف ہوگی 5 منٹ لگتے ہیں میں جاتا ہوں اور آ جاتا ہوں. اب سنیں کہ چیف منسٹر نے عمران خان کی نقل کرتے ہوئے آرڈر دیا ہے کہ وہ ہیلی کاپٹر پہ گورنر ہاؤس آئیں گی, اور پھر گورنر ہاؤس وہ جو ہے اس مرسڈیز پہ جائیں گی جس کے ٹائروں کے لیے ان کو 3.25 کروڑ روپے چاہیے. اور اگلی بات اپنے لیے یہ 3.25 کروڑ وہ ابھی آپ کو بتا چکا ہوں سرمایہ کار, اپنے لیے یہ اور غریبوں کے لیے جو آٹا جو توڑا جس پہ اس کے باپ کا تھوبڑا بنا ہوا ہے وہ اگر آٹا کسی سے دیکھ لیں اور وہ اگر آٹا کسی سے منگوا لیں, آپ کو لگ پتہ جائے کہ اس گندم میں کیچڑ ہے, اس گندم میں مٹی ہے, اور وہ جو آٹا ہے وہ 50% کھانے کے قابل ہے, لیکن لوگوں کو ذلیل کر کے خوار کر کے لائنوں میں کھڑا کر کے وہ 3,500 کا گٹو دیا جا رہا ہے, اور یہاں پہ 3.25 کروڑ روپے اپنی گاڑی کے جو ہے وہ ٹائروں کے لیے اور پوشش کے لیے. بار بار اپنے فیصلہ سازوں کو سنایا کہ آپ وہی آئنسٹائن والا تجربہ کر رہے ہیں, ایک کام بار بار کیے جا رہے ہیں اور مختلف نتیجے کی آپ توقع کر رہے ہیں. آپ نے ان کو پہلے نہیں آزمایا. میرا سوال یہ ہے کہ آج تک ملک پہ نون لیگ, پیپلز پارٹی اور جرنیل یہ 3 جو ہے نا قوتیں انہوں نے حکمرانی کی ہے. ملک کا حال انہی تینوں نے یہاں تک پہنچایا ہے, اور پھر وہی نون لیگ اور وہی پیپلز پارٹی
تو آپ کر لیں. انہوں نے یہی کرنا ہے, عوام کو دینے کے لیے چوکر, عوام کو دینے کے لیے مٹی والا آٹا, عوام کو دینے کے لیے وہ جو ہے وہ 3,500 کا گٹو لائنوں میں لا کے بے عزت کر کے عزت نفس خراب کر کے, اور اپنے لیے وہ گاڑی کے جو ٹائرز ہیں وہ 3.25 کروڑ کے. آپ خود اندازہ کر لیں, یعنی ٹکر کی بھتیجی ملی ہے اس شعبد آباد چاچے کو, وہ بھی یوٹیلیٹی سٹوروں کے چکر لگاتا پھرتا ہے, آٹے چیک کرتا پھرتا ہے. او یار, یا ہم پاگل ہیں یا آپ لوگ پاگل ہیں یا آپ کو لانے والے پاگل ہیں. دنیا میں کسی ملک کا چیف ایگزیکٹو, کسی اسٹیٹ کا چیف ایگزیکٹو وہ یہ کام کرتا ہے یا وہ کوئی ویژن دیتا ہے یا وہ ملک کو آگے لے کے جاتا ہے؟ لیکن آپ جانیں اور آپ کے لانے والے جانیں اور ہمارے مقدر جانیں, ٹکر کا چاچا اور بھتیجا وہ ٹک ٹاکوں میں اور شعبد آبادیوں میں وہ مصروف ہیں. آخری خبر یہ ہے کہ جے شنکر, میں آپ کو دعوت دوں گا کہ انڈین وزیر خارجہ جے شنکر کے آپ نے کریڈنشلز لازمی دیکھنے ہیں. 38 سال تک ڈپلومیٹ رہنے والا یہ شخص, یہ ایم اے پولیٹیکل سائنس ہے, اس کے بعد اس نے ایم فل کیا ہے, اس کے بعد اس نے پی ایچ ڈی کیا ہے, اور ساری عمر اس نے سفارتکاری کی ہے, سفارتکاری سیکھی ہے, انڈیا کو اتنی بڑی بڑی کامیابیاں دلائی ہیں, اور پاکستان کو تو خیر اللہ کے حکم سے ہر فورم پہ جو ہے ناک آؤٹ کیا ہے, ناکوں چنے چبوائے ہیں. اپنے ملک کی ساری عمر خدمت کرنے والا یہ شخص جس کا نام ڈاکٹر جے شنکر ہے, وہ انڈیا کا وزیر خارجہ ہے. اور آپ کو ادھر ایک خدا کی بستی میں لے کر آؤں کہ اسحاق ڈار کو وزیر خارجہ بنا دیا گیا ہے, اور اس کے کریڈنشلز کیا ہیں, اس کی تعلیمی حیثیت کیا ہے. تھوڑا سا احترام میں چپ رہنے کے بعد یہ نواز شریف کا سمدی ہے نا ڈگری. یعنی آپ کو جے شنکر بتایا اور آپ کو یہ چنن دین سائیکلوں والے کا بیٹا یہ کہ جی نواز شریف کا سمدی ہے. ایک کریڈنشل, ایک خوبی, دنیا کے ساتھ کس طرح ڈیل کرنا ہے, کس طرح ڈپلومیسی کی اپنی زبان اور ٹرمنالوجی ہوتی ہے. لیکن ان کو کیا, ان کو اس سے کیا, کہیں بڑھے گا تو پاکستان بڑھے گا, کہیں معاہدہ غلط ہوگا تو پاکستان کا غلط ہوگا. انہوں نے جہاز پکڑنے اور نکل جانا ہے, سرکاری جہاز. یہ پہلے وزیر اعظم کے جہاز پہ فرار ہوا تھا, وزیر اعظم کے جہاز پہ واپس آیا تھا, یہ وزیر خارجہ بن گیا نیا. اور میں نے آپ کو ڈگری بتا دی, کریڈنشلز بتا دیے, خوبی بتا دی کہ یہ نواز شریف کی بیٹی کا وہ سسر ہے, نواز شریف کا سمدی ہے. یہ ایک ڈگری ہے. اس ملک نے آگے کہاں جانا ہے, اس ملک نے ترقی کیا کرنی ہے, وہ آپ بہتر سمجھ سکتے ہیں. اللہ پاک آپ لوگوں کو آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے. اینڈ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ.